ये तो आप जानते ही हैं कि टाइटैनिक जहाज 1912 में अपने एक सफर के दौरान एक बर्फानी तोदे से टकराया और टकराने के बाद हादसे का शिकार हो गया। लेकिन क्या आप ये जानते हैं या आपने कभी ये सोचा है कि ये हादसा ही था या किसी प्लानिंग के तहत इस जहाज को डुबोया गया था? टाइटैनिक जहाज डुबोने का असल मकसद अमेरिका के बैंकों पर कब्जा था, जबकि ज्यादातर लोग आज भी इसको हादसा ही समझते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, ये कहानी शुरू होती है 1815 से। 1815 में रोथशील्ड खानदान पूरे यूरोप के बैंकों पर कब्जा कर चुका था और अब इसका हदफ बर्तानिया के बैंक थे। 1815 में नेपोलियन और बर्तानिया की जंग लगी थी। तब जहाज़ों और घोड़ों के जरिए पैगाम रसाई की जाती थी और रोथशील्ड खानदान का पैगाम रसाई का सिस्टम सरकारी सिस्टम से भी बेहतर था। तो दोस्तों, वायरलू के मैदान में जंग लगी थी। इस खानदान के कासिद मौजूद थे। बर्तानिया जंग जीत चुका था। इसके कासिदों ने बर्तानिया में रोथशील्ड को फौरन पैगाम पहुंचाया कि बर्तानिया जंग जीत चुका है। अब ये पैगाम जो है अभी पब्लिक में नहीं आया था। सिर्फ रोथशील्ड खानदान को ये खबर पहुंची थी कि बर्तानिया जंग जीत चुका है। तो रोथशील्ड ने एक चाल चली, अपने तमाम शेयर्स और बॉन्ड्स बेचने शुरू कर दिए। इससे क्या हुआ कि इससे जो बर्तानिया की मार्केट थी वो डाउन होने लग गई। अब जो लोग ट्रेडिंग करते हैं वो समझ जाएंगे कि मैं क्या बात कर रहा हूं और मार्केट डाउन होने से क्या असर पड़ते हैं। जब मार्केट डाउन हो रही थी तो बाकी लोगों ने रोथशील्ड को देखा कि वो हर चीज बेच रहा है। अब इसका मतलब लोगों ने ये समझा कि बर्तानिया हार गया है और हर चीज की कीमत गिरने वाली है। देखा देखी सब ने अपने शेयर्स, बॉन्ड्स बेच दिए, जिससे कीमत इतनी डाउन हो गई कि पूरी तारीख में कभी नहीं हुई थी। फौरन रोथशील्ड ने एक नया हरबा अपनाया। उन्होंने अपनी तिजोरी का मुंह खोला और हर चीज खरीद ली। जब पता चला लोगों को कि बर्तानिया जंग जीत चुका है, तब इसके बॉन्ड्स और शेयर की कीमतें आसमान को छू गई और इसने बर्तानिया के बैंकों पर एक तरह से कब्जा कर लिया। ये सब सामने इस तरह आया कि बैंक पर कब्जा होते ही इसने एक मशहूर कॉल कहा कि मुझे परवाह नहीं हुकूमत पर कौन सी कठपुतली बैठती है। जो शख्स बर्तानिया की करेंसी को कंट्रोल करता है वही हुकूमत कंट्रोल करता है और वो मैं हूँ। ये रूथ शील्ड का बयान था। बर्तानिया यूरोप के बाद अमेरिका की बारी आई। यहाँ रूथ शील्ड, रॉकफेलर दोनों खानदान, एक शख्स जेपी मॉर्गन जो रोथ शील्ड का फ्रंट मैन समझ लें, उन्होंने प्लान बनाया कि अमेरिका की करेंसी का कंट्रोल किसी ऐसे बैंक को दिया जाए जो हमारे कंट्रोल में हो। यानी कि हम जो है वो अमेरिका की करेंसी ही कंट्रोल करें और उसके लिए उन्होंने ये चाल चली किसी ऐसे बैंक को दें, वो बैंक हमारे कंट्रोल में हो। अब इस पर काफी जो है उन्होंने मेहनतें करनी शुरू कर दी। 1998 में एक नावल शाया होता है जिसका नाम था फ्यूटिलिटी। इसमें एक कहानी बनाई गई कि एक टाइटन नाम का जहाज था जो ना तबाह हो सकता था न डूब सकता था, लेकिन फिर भी एक बर्फ की चट्टान के टकराने से डूब गया। एक आम सा नावल था, किसी ने सीरियस नहीं लिया। सब ने समझा कि ये एक फर्जी कहानी बनाई गई है। ये 1898 की बात मैं कर रहा हूँ, यानी कि टाइटैनिक जहाज 1912 में डूबा था, तो ये नावल उससे तकरीबन 14 साल पहले लिखा गया। खैर, जब ये बात हुकूमत के सामने रखी जा रही थी कि एक बैंक बनाया जाए जो मुल्क की करेंसी को कंट्रोल करे, ये रॉक फेलर और जेपी मॉर्गन जैसे बैंकर्स के खिलाफ होगा। अब ये जो रॉक फेलर और जेपी मॉर्गन जैसे बैंकर्स थे, असल में यही लोग ये बैंक बना रहे थे। यानी पीछे बैठ के ये लोग उन लोगों को सपोर्ट कर रहे थे जो बैंक के हामी हैं। लोगों को बताया जा रहा था कि जेपी मॉर्गन और रॉक फेलर ये बैंक इनके खिलाफ होगा, हालांकि ये उन्हीं के लोग थे और जेपी मॉर्गन लोग ये बैंक बना रहे थे। अब इसके पीछे वो लोग वजह क्या बताते हैं कि अगर जंग लगेगी तो अमेरिका को ये निजी बैंक कर्जा दे देगा वगैरह वगैरह।
اس بینک کے متعلق بہت سبز باغ دکھائے گئے جو اس تحریر میں پورے نہیں بیان کیے جا سکتے، بس تھوڑا سا میں نے آپ کو بتا دیا ہے تاکہ بات لمبی نہ ہو جائے۔ تب 3 ارب پتی اس بینک کے سسٹم کے خلاف کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کام حکومت کے پاس ہی رہے، کسی نجی بینک کے ہاتھ کرنسی دینے کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم سود میں اس سے پیسے لیں گے اور پھر اس سود کو ادا کرنے کے لیے ہمیں بہت سارے پیسے دینے پڑیں گے۔ وہ 3 لوگ جیکب ایسٹر، بینجمن گگنہیم اور ایسٹ روس ایسٹر تھے۔ یہ بھی امیر ترین لوگ تھے، کافی اثر و رسوخ رکھتے تھے۔ ان لوگوں کی وجہ سے یہ خاندان کامیاب نہیں ہو پا رہا تھا، یعنی کہ وہ لوگ بینک نہیں بنا پا رہے تھے۔ اب 1910 کا ٹائم آتا ہے۔ 1910 میں 3 خاندانوں روتشیلڈ، راک فیلر اور جے پی مورگن نے ایک جیکل نامی جزیرے پر خفیہ میٹنگ رکھی کہ اب بینک بنانے کے لیے کیا کیا جائے۔ وہ اتنی خفیہ تھی کہ یہ لوگ بھیس بدل کر وہاں اکٹھے ہوئے۔ وہاں انہوں نے ٹائٹینک کے سفر کو ہتھیار بنایا اور جے پی مورگن نے دعویٰ کر دیا کہ یہ ڈوب نہیں سکتا، تباہ نہیں ہو سکتا، وغیرہ وغیرہ۔ اب 1912 کا دور آتا ہے اور پھر ٹائٹینک کے سفر کی دعوت دی گئی ان تینوں لوگوں کو، خاص طور پر جو اس بینک کی مخالفت کر رہے تھے۔ جب جہاز چلنے لگا تب جے پی مورگن نیچے اتر گیا۔ اس نے اپنے سارے دوست بھی نیچے اتار لیے۔ جہاز پر 7 کانسے کی قیمتی مورتیاں تھیں، وہ سب بھی نیچے اتار دی گئیں اور بیماری کا بہانہ بنا کر وہاں سے یہ شخص فرار ہو گیا۔ یعنی یہی شخص پلاننگ ساری کرنے والا تھا اور پھر جب موقع آیا جہاز چلنے کا تو یہ وہاں سے فرار ہو گیا۔ جہاز روانہ ہوا، حادثہ ہوا۔ حادثے میں بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ لوگ بہت ساری جگہ سن چکے ہیں، آپ اس کے بارے میں بہت کچھ دیکھ بھی چکے ہیں، لیکن 2 اہم میں بتا دیتا ہوں۔ ایک تو لائف جیکٹ بہت کم تھی، دوسرا جب جہاز ڈوبتا ہے تو ایک سرخ رنگ کے دھوئیں والے میزائل لانچ کیے جاتے ہیں۔ آپ ان میزائلوں کو بڑے پٹاخے سمجھ لیں جو آسمان میں لال روشنی اور دھواں چھوڑتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جہاز حادثے کا شکار ہو گیا ہے۔ تو سرخ رنگ کے چھوڑنے کی بجائے سفید رنگ کے وہ گولے چھوڑے گئے جو خوشی یا فتح کی علامت ہے، اور جنہوں نے دیکھا وہ سگنل انہوں نے اگنور کیا، جس کی وجہ سے وہاں 1500 افراد مارے گئے اور وہ 3 ارب پتی بھی جن کو مارنے کے لیے یہ سارا پلان کیا گیا تھا۔ تب وہ ناول مشہور ہوا جو حادثے سے 14 سال پہلے لکھا گیا تھا۔ جو اس میں ہوا وہ سب ویسے ہی تھا۔ اب 1913 میں جو بینک وہ بنانا چاہتے تھے وہ بن گیا۔ فیڈرل ریزرو ایکٹ پاس ہوا اور فیڈرل ریزرو بینکنگ سسٹم موجود میں آ گیا اور وہ کامیاب ہو گئے۔ امریکہ کی بینکنگ کا نظام ان خاندانوں کے ہاتھ آ گیا۔ اب دور آتا ہے 1914 کا۔ ٹھیک 7 ماہ بعد پہلی جنگ عظیم لگی۔ امریکہ نے بھی قرضہ لیا، برطانیہ نے بھی، اور یورپی ممالک نے بھی اسی خاندان کے بینکوں سے قرضہ لیا اور اس کے قرضدار ہو گئے۔ اب میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ یہ جنگ اسی خاندان نے کروائی، اس کو دنیا اتفاق کہتی ہے، آپ بھی اتفاق ہی سمجھ لیں۔ مزید اتفاق بھی کچھ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جب ورلڈ ٹریڈ سینٹر پر حملہ ہوا تب اس کا مالک چھٹی پر تھا۔ جب ٹائٹینک نے سفر کا آغاز کیا اور پہلے سفر میں اس نے ڈوبنا تھا، اس کا مالک آخری وقت میں فرار ہو گیا۔ اب پہلی جنگ کی وجہ سے آسٹریلیا کے شہزادے کا قتل ہوا۔ پہلا حملہ ہوا، گاڑی بھگا کر واپسی وہیں لا کر کھڑی کی گئی جہاں قاتل انتظار کر رہا تھا۔ اب یہ بھی اتفاق سمجھ لیں۔ برطانیہ کی مارکیٹ کریش ہوئی تھی فتح سے 24 گھنٹے پہلے، جو کہ اوپر بتایا جا چکا ہے۔ اب یہ بھی اتفاق سمجھیں۔ ناول 14 سال پہلے لکھا گیا جس میں پیشن گوئی کی گئی، اب وہ بھی اتفاق سمجھ لیں۔ ٹائٹینک جہاز پر وہی لوگ سوار تھے جو اس بینک کے خلاف تھے۔ ٹائٹینک ڈوبا، اتفاق، اور اس کے مرنے کے 1 سال بعد بینک بن گیا، یہ بھی اتفاق۔ دوستو، کیونکہ میں تاریخ سے دلچسپی رکھتا ہوں، تاریخ کو پڑھتا رہتا ہوں، اپنی طرف سے میں نے آپ کو نہیں بتایا، لیکن جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ سب جھوٹ ہے،
वो मुझे इस 2600 इत्तफाकों की वजह तो बता दें। इतने ज्यादा इत्तफाक खुद ब खुद हो जाते हैं या इसी खानदान और यहूदियों के मफादात के इर्द गिर्द क्यों घूमते हैं? दोस्तों, मैं तारीख का तालिब इल्म हूँ, मैं ये सब कुछ पास से नहीं लिख रहा, लेकिन आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। क्या ये सब इत्तफाक होते हैं? टाइटैनिक डूबा, वो भी इत्तफाक। शहजादे का कत्ल हुआ, वो भी इत्तफाक। टाइटैनिक डूबते वक्त उसमें जो लोग सवार थे वो उस बैंक के खिलाफ थे, वो भी इत्तफाक। और टाइटैनिक डूबने के 1 साल बाद बैंक बन गया, वो भी इत्तफाक। बैंक बनने के 7 माह बाद जंग लग गई, वो भी इत्तफाक। यानी क्या सब के सब इत्तफाक होते हैं या इसके पीछे कोई मास्टरमाइंडेड लोग भी होते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें और ये भी बताइएगा कि आप मेरी बात से कितने मुतमईन हैं। क्या टाइटैनिक वाकई हादसे का शिकार हुआ था या इसको डुबोने के पीछे एक बहुत ही मजबूत मास्टरमाइंड था और उन्होंने अपनी प्लानिंग कामयाब करवाई? अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।